अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। मेरा नाम है रहमान अनवर और मैं हूं मोहम्मद और मैं मुजफ्फर इकबाल। और आज हम जिस वीडियो पर करने जा रहे हैं, इस वीडियो का टाइटल है तालिबान आर बैक इन पाकिस्तान। तो आ गए भाई वापस गुंडे लोग, तो देखते हैं भाई क्या नया चांद चढ़ाते हैं। तो देखते हैं सबसे पहले वीडियो और बाद में देते रिव्यू। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। जी हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ये बड़ी ख़तरनाक किस्म की एक डेवलपमेंट पाकिस्तान में हुई है और वो ये है कि पाकिस्तान की जो सेटल्ड एरिया है वहाँ पे तालिबान वापस आ गए हैं। सवात का एक इलाका है पाकिस्तान का, मालाकंड डिवीज़न बड़ी मशहूर है यहाँ पे, जहाँ पे पाकिस्तान फ़ौज ने पिछले जो है वो 2007 और 2010 में जब तालिबान का बड़ा अरूज था तो यहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशंस किए। और जो सबने सवात एक एरिया ऐसा है जहाँ पे बेसिकली टीटीपी जो है वो कहा जाता है इसकी बुनियाद थी और ये सब लीडरशिप यहाँ पे थी। जब मिलिट्री ऑपरेशंस किए तो ये भाग गए, लेकिन दोबारा फिर ये वापस जो है वो आ गए हैं और ये मल्टीपल रिपोर्ट्स हैं सोशल मीडिया पे और ये हर तरफ बड़े सहाफ़ी जो है वो लोग बात करें। मेन स्ट्रीम मीडिया पाकिस्तान का इसको कवर नहीं कर रहा, न्यूज़पेपर इसको कवर नहीं कर रहे, टीवी इसको कवर नहीं कर रहा, लेकिन ये जो लोग चीज़ें देख रहे हैं, जो सहाफ़ी खास तौर पे ऑन ग्राउंड है, वो ये कह रहे हैं कि जो मिलिटेंट्स हैं वो वापस आ गए और उनके पास गन्ने भी हैं, गन्स भी हैं। और जो चीज़ सुनने में आ रही है कि उनके पास क्लाशनकोव्स हैं और उन्होंने रिसेंटली सुनने में आया था कि कुछ पुलिस वालों को भी पकड़ा हुआ था, एक फ़ौजी को भी पकड़ा हुआ था और कहा जा रहा है कि 400 से 500 जो टीटीपी के लोग हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के, और वो आ गए हैं वापस सेटल्ड एरिया में। और ये जो गवर्नमेंट और टीटीपी की नेगोशिएशंस होती, सारी बात है ये खटाई में पड़ रही हैं। रिसेंटली जो कोर कमांडर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद उन टॉक्स को डील कर रहे थे, उनको भी ट्रांसफ़र कर दिया गया है क्वेटा बहावलपुर कोर में। मेरा ख्याल है इसमें दैट इज़ ऑल्सो नोन एज एन ऑफेंसिव कोर रिलेटेड टू इंडिया। जबकि ये जो है इधर नए उधर अफगानिस्तान में भी आपको पता है रिसेंटली जो टीटीपी कुछ लोग हैं वो मारे गए हैं। लेकिन परेशानी की बात ये है कि बहुत सारी डेवलपमेंट्स तो हो रही हैं, लेकिन परेशानी की बात पाकिस्तान के लिए ये है कि पाकिस्तान के लोगों के लिए ये है कि सवात या ये इलाके जहाँ पे लोगों ने बड़ी जानें दी, बड़ा नुकसान हुआ और गवर्नमेंट ने जो है वो और फ़ौज पाकिस्तान ने यहाँ से लोगों को निकाला, मिलिट्री ऑपरेशंस किए, कितने साल तक वो मिलिट्री ऑपरेशन चलते रहे। इन बहुत सारे जो टीटीपी के लोग थे इनको पकड़ा, इनको कैद किया, लेकिन थोड़ा अर्सा पहले खबरें आई थी कि इनको रिहा कर दिया गया है। ये जो टीटीपी के साथ टॉक्स हुई थी उन टॉक्स में रिहा कर दिया गया और गवर्नमेंट ने ये कहा था कि ये जो लोग रिहा हो रहे हैं ये डी रेडिकलाइज हो रहे हैं। और ये भी सुनने में आ रहा है कि ये जो टीटीपी के जो मिलिटेंट्स दोबारा सवात में आए हैं, इनके पास जैसे मैंने पहले बताया गन्स तो हैं और ये एक्सटॉर्शन के बिजनेस में भी इन्वॉल्व हैं और लोगों को ये बता लेते हैं लोगों से और पुलिस वालों को भी डराते धमकाते हैं। आप देखिए ये एक बड़े पैमाने पे पाकिस्तान ने एक एक्सरसाइज की थी जिसमें एक बहुत पूरी दुनिया को पैगाम दिया गया था और ये जो बात और हमने पैगाम दिया था कि हम जो है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हैं और हमने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी। लेकिन इन तालिबान का वापस आ जाना, इनको रिसेंटली पाकिस्तान ने रिलीज़ किया। कई इलाकों में सुनने में आ रहा है कि इनके पास असला नहीं है, लेकिन बहुत सारे इलाकों में ये आ रहा है कि ये असला है। अब बहुत सारे लोग हैं जो इस पर बात कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे मैं देख रहा था एक लेफ्टिनेंट जनरल हरून असलम है, उन्होंने आई थिंक सवात में भी डिलीवर किया हुआ है, सर्व किया हुआ है। उनकी भी कुछ ट्वीट वगैरह चल रही थी और वो भी कह रहे थे कि सवात के अंदर जो बिल्डअप हो रहा है ये जो है ये या तो इंटेलिजेंस फेलियर है या रिस्पॉन्स अच्छा नहीं है। सो इट मीन्स कि ये चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं और वो कह रहे हैं कि ये जो डायलॉग है ये फेल हो जाना है, इसने कामयाब नहीं होना क्योंकि ये आइडियोलॉजिकली मोटिवेटेड लोग हैं। और पहले तो ये था कि पाकिस्तान जब दहशतगर्दी की जंग लड़ता था तो अमेरिका से हमारे साथ डील थी, हम उनसे वो पेमेंट पैसे भी ले लेते थे और उनकी कंट्रीब्यूशन होती थी और वो हमारी सपोर्ट करते थे। लेकिन अभी तो ज़ाहिर बात है अमेरिका से हमें पैसा नहीं मिलेगा, ना ही कोई इंटरनेशनल कम्युनिटी हमें पैसा देगी कि ठीक है आप टीटीपी को कैसे ख़त्म करेंगे। अभी तो ये हमें जो भी हमने करना है ये खुद करना है, इसका पैसा भी हमें खुद लगाना पड़ेगा और
اب گو کہ اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ لوکل لوگوں نے بڑی جانیں دی ہیں، لوکل لوگ تو آج بھی اسٹیٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جب لوکل لوگوں کو ایکسپوز کر دیا جائے گا ٹی ٹی پی کے ان گنڈوں کے بیہاف پہ کہ یہ جو مرضی لوگوں سے بتا لیتے رہیں، لوگوں کی گاڑیاں چھینتے رہیں، پولیس والوں کو کڈنیپ کر لیں اور یہ چیزیں ہوں، تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ پاکستان میں اس وقت تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ٹی ٹی پی کے لوگ جو ہیں واپس سیٹلڈ ایریاز میں آنا شروع ہو گئے ہیں۔ کیا یہ کوئی ڈیل ہے، اور اگر ڈیل ہے تو کس طرح کی ڈیل ہے؟ اور لارجلی جو میں نے بہت سارے لوگوں سے بات کی ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہاں پہ خیبر پختونخوا میں جو ہمارے دوست ہیں صحافی ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ ہے اس کو اپنی جو لوکل آبادی ہے اس کو اعتماد میں لینا چاہیے کہ یہ کیا انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ جو طالبان واپس کیوں آ رہے ہیں، کیا یہ حکومت کے کہنے پہ آ رہے ہیں، کیا یہ ویسے آ رہے ہیں؟ اور کیونکہ ان کا ایک خاص قسم کا حلیہ ہے، خاص قسم کے یہ لوگ ہیں، یہ لارجلی نظر آ جاتے ہیں اپنی آؤٹ لک کی وجہ سے۔ انہوں نے لمبی لمبی داڑیاں رکھی ہیں، کھلے کھلے کپڑے پہنے ہوتے ہیں، اور یہ وہ ایک دے ڈونٹ لک نارمل، وہ ظاہری بات ہے ایک وہ کیونکہ وہ دے کال دیم سیلف ایز مجاہدین، تو وہ عام جنرل پبلک جو ہے وہ تو گھبرائی ہوئی ہے کہ کیونکہ ان کو کہا کہ گورنمنٹ نے ہمارے لیے ونس فار آل ان کو کلیئر کر دیا ہے، لیکن اگر یہ لوگ واپس آ گئے ہیں، ان کے پاس اسلحہ ہے یا اسلحہ نہیں ہے، تو کم از کم اس میں انگیجمنٹ تو ہونی چاہیے۔ اب بہت سارے لوگ جو ہیں سننے میں یہ بھی آیا کہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ جب صحافیوں سے بات کرتے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ٹی ٹی پی کی لیڈرشپ ہے جو کہ افغانستان میں بیٹھی ہوئی ہے اور جو پاکستان کے ساتھ ڈائلاگ کر رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستان چلے جائیں۔ اور اسی طرح نارتھ وزیرستان جو ہے وہاں پہ بھی بڑی تعداد میں جو ملیٹنٹس ہیں اور وہ واپس آ گئے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ سیز فائر ہے، لیکن جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو لیفٹیننٹ جنرل ہارون اسلم ہے، آئی تھنک انہوں نے سرو کیا ہوا ہے اس ایریا میں سوات کے اندر، اور یہ جی او سی تھے اور ان کی اچھی گرپ ہے، یہ چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے، اسٹیٹ کو ان کے خلاف لڑنا چاہیے، پیسمنٹ نہیں ہونی چاہیے، ڈائلاگ فیل ہو جائے گا، اور جو ہے وہ پروونشل اور لوکل گورنمنٹ کو اونرشپ لینی چاہیے۔ اب پروونشل گورنمنٹ ہے عمران خان صاحب کی، سینٹرل گورنمنٹ ہے ہماری نیشنل یونٹی گورنمنٹ ہے، اب یہ نہیں پتا کہ یہ کس طرح چیزیں چلیں گی، آئندہ چیزیں کس طرح ہوں گی، اب یہ کس طرح نظام چلے گا۔ جتنی بھی آپ کہا جا رہا ہے کہ جتنا آپ ڈیلے کریں گے تو طالبان اتنے زیادہ مضبوط ہوں گے، اور یہ جب سیٹلڈ ایریا میں گھس جاتے ہیں تو پھر ان کو نکالنا، آپریشن کرنا بہت مشکل ہوتی ہے، ایک بڑے پیمانے پہ چیزیں ہوتی ہیں۔ اور اگر ہم نے افغانستان کے طالبان کے کہنے کے اوپر ہم نے ان کے ساتھ مذاکرات کر لیے ہیں، ان کو ہم نے الاؤ کیا کہ وہ آئیں، کیونکہ یہ افغان طالبان کی بھی تھی کہ یہ لوگ پاکستان چلے جائیں، اب یہ لوگ پاکستان آتے ہیں تو ان کو کس طرح مین اسٹریم کیا گیا ہے؟ اگر ان کا نظریہ وہ ہے، اگر ان کی اسکول آف تھاٹ وہ ہے، تو ہم ان کو کس طرح رکھ سکتے ہیں اپنے اس سیٹ اپ کے اندر؟ یہ بڑے امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ اور جس طرح پاکستان نے ریسنٹلی ٹی ٹی پی کے لیڈر عمر خالد خراسانی کو قتل کیا، مجھے تو لگتا ہے کہ پاکستان نے کروایا ہوگا، لیکن اب یہ بھی نہیں پتا کہ کس نے کروایا، کیونکہ ہمارے پاس کوئی خبر نہیں ہے، کیونکہ ٹی ٹی پی آبویسلی پاکستان کو ٹارگٹ کر رہی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ پیرل کسی اور نے کروایا ہو، لیکن ظاہری بات ہے پاکستان جو ہے اس کے بڑے جو فٹ پرنٹس ہیں افغانستان میں بڑے تگڑے قسم کے ہیں، کیونکہ ایک بڑا عرصہ پاکستان نے وہاں پہ جو ہے وہ طالبان کے ساتھ انگیج رہے ہیں، اور پھر صرف طالبان کے ساتھ انگیج نہیں رہے، اور بھی جو ملیٹنٹ آؤٹ فٹس ہیں ان کے ساتھ بھی ایک انگیجمنٹ رہی ہے۔ تو اس وقت پاکستان کو جہاں پہ اکنامک فرنٹ پہ ہمیں چیلنجز ہیں، ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے اور کوئی چوائس نہیں ہے کہ ہم ان چیزوں میں مصروف رہیں، اور ہم ایک طرف ہم نے ٹی ٹی پی کا محاذ کھولا ہو، ایک طرف طالبان کا محاذ کھولا ہو، ادھر اکنامک چیلنجز بھی پاکستان کے ٹاپ پہ چل رہے ہیں، اور ساتھ میں جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور پولیٹیکل پولرائزیشن بھی ہے۔ عمران خان صاحب کی جو جماعت ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پہ اور فوج پہ حملے بھی کر رہی ہے۔ ابھی جس طرح میں نے آپ کو آج ہی ایک بتایا تھا کہ ان کے ایک عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف نے کہا ہے کہ جو فوج کے لو رینک کے لوگ ہیں وہ میوٹنی کر دیں ہائر رینکس کے اوپر۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، یہ کس طرح چیزیں ہوں گی اور کس طرح آگے ہم جائیں گے اگر ہم اسی طرح ہی چیزوں میں پھنسے رہیں گے۔
جس طرح فارمر جو کہا جاتا ہے کہ جو بتایا تھا میں نے آپ کو کہ کور کمانڈر تھے ان کو بہاولپور میں فیض امین صاحب کو لگا دیا گیا، اور انہوں نے جو ہے وہ ٹی ٹی پی کی جو چیف نور ولی مسعود کے ساتھ افغانستان میں ڈائلاگ بھی کیا، پاکستانی علماء کو بھی بھیجا، لیکن کہا جا رہا ہے کہ وہ پاکستانی علماء جو ہے وہ بھی ناکام لوٹے، اور کہا جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان میں جو آرمی پبلک اسکول ہے اس کے میسکر میں بھی انوالو تھی، اور اب یہ کہتے ہیں کہ سننے میں آیا کہ شاید اب وہ لوگ وہ مارے جا چکے ہیں یا کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں، تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ آپ دیکھیں نا، ہم ایک دہشت گرد جماعت جو ہے وہ افغانستان میں چھپی ہوئی ہے، ہم وہاں پہ جا کے ان سے باتیں کرتے ہیں اور وہ ہمارے ہاتھ میں کوئی چیز بھی نہیں پکڑاتے، ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ ہمارا مستقبل کیا ہے، وہ ہمارے ساتھ کس طرح مستقبل میں انگیج ہونا چاہتے ہیں، تو یہ ایک بڑی مشکل سی سچویشن میں ہم دوستوں کہ ہمیں کس طرف جانا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے۔ وہاں پہ جو جماعت اسلامی اور جو مذہبی طور جماعتیں ہیں ان کے لوگ بھی بڑے پریشان ہیں کہ جس طرح فار ایگزامپل ایک فوجی چھاؤنی سے ایک ایف سی کے جو پولیس کے لوگ ہیں وہ انٹیلیجنس کے لوگوں کی موجودگی میں جو ہے وہ اغوا ہو گئے، دیر کے علاقے میں ماضی میں بھی طالبان کا قبضہ رہا، دیر اپر دیر اور لور دیر خیبر پختونخوا کے کچھ ایریاز ہیں، اور پاکستان میں بہت سارے جو سیاستدان ہیں پریشان ہیں، اور میں دیکھ رہا تھا پولیٹیشینز جو ہیں کچھ مذہبی سیاسی جماعتوں کے جو لیڈر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو قوم کے یہ جو ڈرامے ہیں اس کے لکھاری کون ہے، اس کے ہدایت کار کون ہے، اور یہ کیوں دوبارہ پہ طالبان کو الاؤ کیا جا رہا ہے، اور یہ کیوں اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں دوبارہ۔ سو یہ بڑے ایک انفارچونیٹ سی سچویشن میں ہم پھنس گئے ہیں، نہ تو قوم کو اعتماد میں لیا گیا اس حوالے سے، لیکن نہ ہی پتہ چل رہا ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے کہ یہ طالبان کا واپس آنا کیوں جو ہے وہ اتنا چھپا کے رکھا جا رہا ہے اور کیوں عوام کو نہیں بتایا جا رہا۔ ایک طرف لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ ٹی ٹی پی ہمارے جو ہے دوبارہ خیبر پختونخوا کے ایریاز میں آ گئی ہے، اور اسلام آباد میں جو ہے وہ معاملات کی اور طرح کے ڈسکس ہو رہے ہیں، یہاں پہ میڈیا کچھ اور ڈسکس کر رہا ہے جبکہ خیبر پختونخوا میں دوبارہ ملیٹنٹس کا خطرہ ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے جو پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکورٹی ہے اس نے یہ بالکل بات کہی تھی، یونینیمسلی کہا تھا کہ جو تحریک ٹی ٹی پی کے ساتھ ٹاک جو ہمیں ہونی چاہیے، اور سب پولیٹیشینز نے کہا تھا کہ لیکن یہ ہے کہ پارلیمنٹ اس کی سپرویژن کرے گی، لیکن کویشچن یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ ابھی جو ڈیولپمنٹس خاص طور پہ کے پی میں ہو رہی ہیں اس میں پارلیمنٹ کو کتنا اعتماد میں لیا جاتا ہے، پارلیمنٹ کو کتنا پوچھا جاتا ہے اور پارلیمنٹ کو کیا بتایا جاتا ہے، یہ کویشچن بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ ہم 75 سال ہو گئے ہیں پاکستان کو، اسی طرح ہم چڑی چھکا کھیل رہے ہیں، طالبان ادھر جاندے ہیں، طالبان ادھر ہوندے ہیں۔ ہاں جی گائز، تو جیسا کہ آپ ویڈیو دیکھ رہے تھے تو ویڈیو یہی ہے کہ جو گرو جی ہیں بھائی وہ واپس آ گئے ہیں ہمارے، پہلے بھی انہوں نے کافی نقصان کیا پاکستان کا، ایسے ہی ہے نا بھائی، پتہ ہے آپ کو، تو اس لیے بھائی وہ واپس پھر سے ان کو لایا جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، ہمیں خود نہیں سمجھ آ رہی کہ ہم کیا یہاں پر بولیں کیا نہیں بولے۔ وہاں کے جو لوکلز ہیں وہ بہت ایک ان میں خوف سا آ گیا کہ وہ ریلیاں نکال رہے ہیں، وہ اس کے سامنے ڈٹے ہوئے ہیں کہ اس کو کچھ کنٹرول کریں، کچھ عوام کو کوئی بندہ اعتماد میں نہیں لے رہا کہ بھئی آپ صبر کریں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، لیکن کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ بہت ہی کچھ نہ بھائی گناونی سی سازش اب چلی ہے، وہ امریکہ والی سازش جو عمران خان کے خلاف تھی نا، وہی یہاں پر کوئی سازش اب چلی ہے کہ پتہ نہیں اب یہاں ہو گیا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، لیکن اب دیکھو بھائی امید تو ہے کہ بیسٹ ہوگا کچھ، لیکن بیسٹ ہوتا ہوا بھائی نظر نہیں آ رہا۔ انہوں نے آتے ہی کچھ لوگوں کو پکڑا ہے، ان کی ویڈیوز بھی بنائی ہیں، ڈالی بھی ہیں، تو وہ ہم تک پہنچی بھی ہیں، ہم نے دیکھی ہے، لیکن دیکھو بھائی اب نیکسٹ کیا ہوتا ہے کہ بہتر ہی ہو، ہمیں تو بھائی بہتر کی امید رکھنی چاہیے، باقی پتہ نہیں کیا کرنے جا رہے ہیں بھائی ہمارے لوگ، سمجھ نہیں ہمیں آ رہے۔ تو بھائی نہیں، سوات میں ان کے انکشاف کچھ ہوئے ہیں، کافی کچھ نہیں بھائی انکشاف تو ہوئے، لیکن دیکھا جائے تو ہم نے باڑ پر بھی اتنا پیسہ لگایا، اتنے نوجوان بھی ادھر انہوں نے شہادت پائی ہے، اتنا اربوں خربوں ڈالر باڑ پر لگائے ہیں، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ پھر ان کو کیسے ادھر دخل اندازی ان کی ہو رہی ہے۔ لیکن دیکھا جائے 2-3 دن لگ گئے، جو کرسانی مرا تھا نا ادھر ان کا ایک بڑا وہ کرسانی مرا ان کا سب سے بڑا وہ ان کا
वो सबसे बड़ा था, उसने बहुत से ऑपरेशन किए, यहाँ तक कि वो इंडिया में भी गया, उधर जम्मू में भी उसने काफ़ी ऑपरेशन किए हैं उधर भी, लेकिन उधर से कुछ वो बचा के आ गया, पता नहीं कैसे बचा के आ गया, क्योंकि हमें तो इधर बहुत सी खबरें मिलती थी कि इंडियन आर्मी उधर बहुत एक्टिव है, लेकिन उधर से भी वो बच कर आ गया और उसने बहुत उधर नुकसान भी किया। यहाँ तक कि अफ़गानिस्तान ने भी, पाकिस्तान को भी उसने बहुत नुकसान पहुँचाया है, क्योंकि अब ना काफ़ी डेवलपमेंट भी हो रही है और काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट भी हो रहा है। जब से वो मरा है ना, तो इनकी एक मीटिंगें स्टार्ट हो रही है पाकिस्तान की, यहाँ तक कि अफ़गानिस्तान में इनको मार रहे हैं, इनके पता नहीं पीछे कौन है, चाहे अमेरिका है, चाहे जो भी अमेरिका है या इधर पाकिस्तान के बंदे या जो भी है, खुफिया इनको मार रहे हैं चुन चुन कर, जो इनके मेन है, जो बड़े बड़े इनके हैं। तो अब ज़ाहिर बात है, अब पाकिस्तान इनको वही दोबारा गलती कर रहा है पनाह देने की, तो इसका लिहाजा जो नुकसान होगा वो पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा। लेकिन अफगानिस्तान में इनका कत्लेआम किया जा रहा है, इनको पकड़ पकड़ कर मार रहे हैं, जो मेन बंदे हैं, लोकल नहीं, मेन इनके जो कमांडर हैं। पिछले काफ़ी अरसे से आप देख रहे हैं कि हमारी जो फ़ौज है ना, उसने इस चीज़ के ऊपर बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं। फ़ौज ने तो खैर दी हैं, साथ जो वहाँ के लोग हैं रहने वाले, जिस तरह मालाकंड डिवीज़न है, अपर देर है, लोअर देर है, वहाँ के जो इलाके हैं उधर इन्होंने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं। ऑपरेशन रद्दल फसाद इन्होंने किया था और एक और ज़रबे गज़ब किया था इन्होंने। तो इस तरह के ऑपरेशन इन्होंने किए और कामयाब ऑपरेशन किए, और उसमें ऑपरेशन में इन्होंने इनका जो है ना एक तरह का सफाया किया था और ये यहाँ से भाग के जो है ना वो निकल गए थे। अच्छा, अब मसला ये हुआ है कि आप ये दोबारा जब आ रहे हैं ना, तो लोगों में एक खौफ फैल गया। ये नहीं कि नहीं, वो खौफ इसलिए फैला है कि हमारी इतनी मेहनत इनके ऊपर लगी है, इतना हमने सब कुछ जो है ना इसके ऊपर ज़ाया किया है, तो ये दोबारा ये एंट्री कैसे ले सकते हैं। अगर इन्होंने लेनी थी तो पहले कौम को एतमाद में या वहाँ के लोगों के एतमाद में क्यों नहीं लिया गया कि ये क्यों वापस आए। और देखो ना यार, ये तो एक गलत फहमी है ना कि ये खुद आ गए। हाँ, तो परमिशन कौन आ सकता है यार, आपके पूरा बॉर्डर आपने सील कर दिया हुआ है, हर वक्त आपकी सिक्योरिटी फोर्सेज ऊपर जो है ना वो एक्टिव बैठे हुए हैं, खासकर उस साइड के ऊपर। तो ज़ाहिर बात है दाखिला जो वज़ीर दाखिला है जो हमारे, क्योंकि यहाँ पे प्रोविजनल गवर्नमेंट जो होती है ना उसका कोई किरदार नहीं होता इस तरह के मसलों में, ये सारे डिसाइड करती है नेशनल जो है ना वो गवर्नमेंट, वो जो वफाक में लोग बैठे होते हैं वो डिसाइड करते हैं। तो अब पता नहीं आप इनके साथ, क्योंकि लास्ट टाइम कुछ दिनों से बात कर रहे थे कि हमारे कुछ उलमा वहाँ पे गए हुए हैं इनके साथ मुज़ाकरात करने में। तो जो स्टार में कल न्यूज़ परसों जो न्यूज़ चल रही थी कि ये वापस आ रहे हैं जस्ट छुट्टियाँ मनाने के लिए, कि हम जो है ना कुछ कहते हैं कि कुछ यहाँ के ज़्यादा इधर के रहने वाले हैं और वो कहते हैं कि हमने अपने आबाई इलाके में जाना है सिर्फ छुट्टियाँ मनाने के लिए। शायद उस हवाले से उनको कोई परमिशन मिली हो कि चलो ठीक है आप जितनी देर थोड़ी बहुत देखो आके 1 महीना है या 10 से 15 दिन, लेकिन चाहे वो छुट्टियां मनाने आए हैं चाहे जैसे भी आए, लेकिन एक खौफ व हरास है वहाँ के लोगों में, क्योंकि कल बहुत सारी रैलियाँ निकली हुई थी। यहाँ तक कि एक MPA जो है ना वो उसको जो है ना इन्होंने टारगेट किया और उसको वो भी अभी तक हॉस्पिटल में है, उसके साथ उसकी लड़ाई हुई है या जो भी है। लेकिन हालात जो है ना आप अजीब से जो है ना वो लग रहे हैं और बाकी एक तरह से ना अनकम्फर्टेबल जो है ना हम फील कर रहे हैं। बिल्कुल भाई, क्योंकि अब आपके सामने हमारे इंडिपेंडेंस डे है और आप साइडों पे देख लें कि किस तरह लोगों ने एक कैंपेन शुरू की हुई है, एक मूवमेंट शुरू की हुई है कि हमने किस तरह उसको मनाना गवर्नमेंट लेवल के ऊपर। और हमारे यहाँ आप देख लें आज 10 तारीख है, वो भी गुजर गई है और अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से कोई ना कोई इस तरह का नगमा इशू हुआ है, ना ही उसके ऊपर कोई प्लान हो रहे हैं, ना ही उसकी तरफ कोई प्रोग्राम हो रहे हैं। हमारा मीडिया जो है ना वो सारा दिन इस चीज़ के ऊपर लगा हुआ है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है, कभी वहाँ पे हमला हो रहा है, कभी वहाँ से जो है ना वो ये आ गए। तो अब देखो ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि वो किस मकसद के लिए आए हैं, क्यों आए हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो है ना वो अभी तक तो हमें यही लग रहा है कि वो खतरनाक है। बाकी होगा भाई जो ऊपर वाला चाहेगा, लेकिन ये है कि हमारे लिए बेहतर हो, हम तो यही चाहते हैं। बिल्कुल भाई, तो उम्मीद करते हैं कि गाइस आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।